अस्सलाम वालेकुम। वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाले बेल आइकॉन को दबा दें, जिससे आपको हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। कैसे रसूलुल्लाह को मोजज़ा बनाकर भेजा, मुस्तफ़ा के तने बेसाया गौसे आजम को करामत बना के, करामत सिर्फ दे के नहीं भेजा, बना के। कैसे पैदा हुए तो करामत, माँ के पेट में करामत। कुछ लोग कहते हैं ये लोग गढ़ के बयान करते करामत। मैंने कहा इधर तो कादरियों में तो ये बात करना ही मत। गड़ी वहां जाती है जहां होती नहीं है, यहाँ तो है इतनी के बयान करते करते जिंदगी खत्म हो, करामत खत्म नहीं हो सकती। माँ के शिकम में करामत कैसे? सरकार गौस पाक की अम्मी जान बीबी उम्मुल खैर फातिमा इरशाद फरमाती है, जब अब्दुल कादिर मेरे पेट में थे मैं अल्हम्दुलिल्लाह कहती थी तो वो मेरी छींक का जवाब तक शिकम से दिया करते थे। माँ के शिकम से जवाब आ रहा है। कुछ लोगों को इस पे हैरत लगती है, ये कैसे हो सकता है। हम कहते हैं लोग साइंस पर ईमान लाए, लोग अल्लाह पर ईमान कब लाए। अगर साइंस कह दे कि ये है तो लोग मान लेते हैं और बहुत बहुत शान से मानते हैं। कैसी करामत, बचपने में करामत, जवानी में करामत। इमाम याफई फरमाते गौस पाक करवट लेते थे तो भी करामतों का ज़हूर होता था। फरमाया गया शेख बताई फरमाते हैं कि गौस पाक की करामतें ऐसी थी जैसे बरसती हुई बारिश, जैसे बारिश के कतरों को गिना नहीं जा सकता, वैसे गौसे पाक की करामतों को शुमार नहीं किया जा सकता। इब्ने तैमिया जैसे लोग जिन्होंने बिदअतों को रिवाज दिया, इब्ने तैमिया कहते हैं अल्लाह अकबर कि गौसे पाक की करामतें तवातुर को पहुंची हुई है। इब्ने तैमिया तक जैसे आदमी ने कहा कि शेख अब्दुल कादिर, गौस पाक ने कहा उन्होंने शेख अब्दुल कादिर की करामत तवातुर को पहुंची हुई है। आप मुझे बताएं जिसकी करामतों के बिदअती लोग तक मोतरिफ हो उसे सरकार गौसे आजम कहते हैं, शेख अब्दुल कादिर जिलानी कहते हैं। और कैसी कैसी करामतों का ज़हूर हुआ, आपको हैरत होगी, आपको हैरत की इंतहा न रहेगी। कैसी कैसी करामतों का ज़हूर हुआ। आइए पांचवी मुनासिबत बयान करते हुए बताऊं। जब रसूलुल्लाह अर्श पर गए तो हुजूर के साथ कोई था? बोलो भाई, हुजूर के साथ कोई था? बोलो न जरा। नहीं था ना कोई। शेख शहाबुद्दीन उमर सोहरवर्दी फरमाते हैं तफरीउल खातिर फी मनाकिब अब्दुल कादिर में इमाम अरबली ने लिखा है, और हुजूर मुफ्ती आज़मीन अलैहिर्रहमा के मुरीद और बड़े अजीम खुलफा में से, अजिल्ला खुलफा में से शेखुत तफसीर अल्लामा फैज अहमद उवैसी अलैहिर्रहमा ने भी अपनी किताब में लिखा। क्या लिखा? हुजूर अर्श पर गए तो कौन था? कोई साथ नहीं था, लेकिन गौस पाक फरमाते हैं अपने कसीदे में, फरमाते हैं, अभी ये शेख शहाबुद्दीन का हवाला नहीं है, उनके कसीदे का हवाला, फरमाते हैं जब दो महबूबों का मिलन हो रहा था, निस्बत देखें, फरमाते हैं जब दो महबूबों का मिलन हो रहा था तब भी अब्दुल कादिर मौजूद था। और गौसे पाक फरमाते, निस्बत देखें, फरमाया जब हुजूर अर्श पर पहुंचे, निस्बत दी, हुजूर अर्श पर पहुंचे, जब अर्श पर पहुंचे तो जिब्रील अमीन भी साथ छोड़ गए। हालांकि ये तफसील जिब्रील अमीन पे भी उनको तफसील नहीं दे रहा हूं मैं, हाँ, लेकिन कुछ लोग जो है वो हम लोगों के हवाले से कुछ ज्यादा हसास हैं, तो इसलिए मैं एक एक जुमले पर थोड़ी सी वजाहत करता था। ये कहा ये जिब्रील से बड़ा बना दिया। मैं कहा नहीं भाई, जो रसूल मलाइका हैं तो हम औलिया अल्लाह को उन पर फजीलत नहीं देते, वो रसूल मलाइका है, उनका मर्तबा है। मैं तो ये कहता हूँ, बार बार कह चुका हूँ कि एतिकादुल अहबाब में इमाम अहले सुन्नत ने जिन अकायद की वजाहत की है बिल्कुल वही अकायद मिन नौअन वही हमारे अकीदे, न एक बाल बराबर कम, न एक बाल बराबर से आता। अब जिसको हमारे अकीदे देखने में एतिकादुल अहबाब उठा करके पढ़े तो उसको समझ में आएगा कि हमारे अकीदे क्या है। ये बात समझ लें आप। लेकिन ये बात लिखी है ना हमारे बुजुर्गों ने, और मुझसे बात करने से पहले आपको फैज अहमद उवैसी की तरफ जाना पड़े, मुझसे बात करने से पहले आपको इमाम अरबली की तरफ जाना पड़े, और मुझसे बात करने से पहले आपको शेख शहाबुद्दीन उमर सोहरवर्दी की तरफ जाना। ये शेख शहाबुद्दीन उमर सोहरवर्दी कोई मामूली आदमी? गौस पाक ने कहा शहाबुद्दीन इराक में तेरे बाद क़यामत तक तुझ जैसा वली पैदा नहीं हो सकता।
یہ شہاب الدین سہروردی. اب سنیے, غوثیت مآب خود فرما رہے ہیں کہ جب جبریل کا ساتھ چھوٹ گیا, حضور تشریف لے گئے عرش پر, تو اس وقت اللہ نے میری روح کو وہاں پہ حاضر کیا. غوث پاک فرماتے میری روح کو حاضر کیا اور میں نے اپنا کندھا مصطفیٰ جان رحمت کی بارگاہ میں پیش کیا. اس کو تحفۃ القادریہ میں بھی لکھا گیا ہے. غوث پاک کہتے میں نے اپنا کندھا پیش کیا اور میرے کندھے پہ قدم رکھ کر مصطفیٰ جان رحمت قاب قوسین کی جلووں میں تشریف لے گئے. اسی لیے شیخ شہاب الدین عمر سہروردی کہتے ہیں کہ جب غوث پاک کی ولادت ہوئی تو رسول اللہ کا نقش قدم غوث پاک کی پشت پر موجود تھا. گویا یوں کہہ لے کہ یہ بھی چھٹی مناسبت ہے کہ رسول اللہ جب دنیا میں تشریف لائے تو مہر نبوت کے ساتھ تشریف لائے, اور جب غوث پاک دنیا میں تشریف لائے تو مہر ولایت کے ساتھ دنیا میں تشریف لائے. وہ مہر ولایت یہ تھی کہ رسول اللہ کی قدم کا نقش, قدم ناس مصطفیٰ جان رحمت کے قدم کا نقش غوث پاک کی پشت پر موجود تھا. حضرت مختوم اشرف جہانگیر سمنانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ سرکار غوث پاک کے جسم پہ مکھی نہیں بیٹھتی تھی. غوث پاک کے جسم پہ مکھی نہیں بیٹھتی, اور جب آپ بول و براز کرتے تھے, جب آپ رفع حاجت کرتے تھے تو زمین اس کو نگل لیتی تھی. آپ کے بول و براز کو, فضلات کو کسی نے دیکھا نہیں, زمین اس کو نگل لیتی تھی. اور آپ کے جسم سے مشک کی خوشبو آتی تھی. سیدنا سید عبد الجبار الگیلانی جو آپ کے شہزادے ہیں, جن کا مزار بغداد شریف میں, انہوں نے پوچھا بابا ہم یہ دیکھتے ہیں حدیث کی کتابوں میں کہ یہ تو رسول اللہ کی شان ہے, جسم پہ مکھی کا نہ بیٹھنا, مشک کی خوشبو کا آنا, فضلات کا زمین کا نگل جانا, یہ تو رسول اللہ کی شان میں ہم نے پڑھا ہے, لیکن یہ ہم آپ میں دیکھ رہے ہیں, اور یقیناً آپ نبی تو نہیں, یقیناً نبی نہیں. غوث پاک نے کہا بالکل میں نبی نہیں ہوں, نبی کا غلام ہوں, نبوت ختم ہے. لیکن کیا فرماتے ہیں غوث پاک, سنو, فرماتے بیٹا یہ جو تم دیکھتے ہو نا, مکھی نہیں بیٹھتی, مشک کی خوشبو آتی ہے اور فضلات کو زمین نگل جاتی ہے, اس کی وجہ کیا ہے تمہیں پتہ ہے؟ عبد القادر جب تھا, یہ نسبت ہے. فرماتے عبد القادر جب تھا, اب عبد القادر نہیں ہے. تم جو دیکھ رہے وہ جلوہ محمدی دیکھ رہے ہو, رسول اللہ کا جلوہ تم دیکھ رہے ہو. عبد القادر کبھی تھا, اب عبد القادر نہیں ہے, وہ تو فنا ہو گیا اپنے نانا کی ذات. بلکہ بعض سیرت نگاروں نے یہاں تک لکھا ہے کہ سرکار غوث پاک سے جب بعض لوگ کبھی مصافحہ کرتے اور ہاتھ پکڑتے تو کبھی کبھی آپ کا ہاتھ ہی ہاتھ میں نہیں آتا. جسم میں اتنی لطافت پیدا ہو گئی تھی کہ سرکار غوثیت مآب کا ہاتھ لوگوں کے ہاتھ سے کبھی کبھی اوجھل ہو جاتا تھا. یہ سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کی شان ہے. فرماتے کہ عبد القادر کبھی تھا, اب عبد القادر نہیں ہے. جو دیکھتے ہو تم جلوہ محمدی دیکھ رہے ہو. پھر حضرت سید عبد الجبار گیلانی نے کہا لیکن بابا یہ بھی تو ہے بابا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پہ بادل سایہ کرتا تھا, اور وہ ہم آپ کے سر پہ بادل کا سایہ نہیں دیکھتے. تو غوث پاک فرماتے عبد الجبار میں نے بادل کو منع کر رکھا ہے, اس لیے کہ کئی لوگوں کو مغالطہ نہ ہو جائے, مشابہت نہ ہو جائے, اس لیے میں نے بادل کو منع کر رکھا. اگر میں منع نہ کرتا تو لوگ بادل کا سایہ کرنا بھی دیکھ لیتے. یہ سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کی شان.